अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ प्रोग्राम दुनिया के साथ में। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। प्रोग्राम में सबसे पहले आज हम बात करने जा रहे हैं कौमी असम्बली में पेश किए गए आइंदा माली साल के बजट की। जी हां नाज़रीन, पाकिस्तान में माली साल 2022-23 का जो 9,502 अरब रुपए का वफाकी बजट है वो पेश कर दिया गया है। मजमूई बजट खसारा जो है वो 4.9% होगा। टैक्स वसूलियों का जो हदफ है 7,255 अरब रुपए मुकर्रर किया गया है। दिफा के लिए 1,523 अरब रुपए रखे जाने की तजवीज़ दी गई है। अच्छा नाज़रीन, पाकिस्तान में जो माहौलियाती तब्दीली है उससे निपटने के लिए भी बजट में 10 अरब, डैम्स की तामीर के लिए 100 अरब रुपए और साथ ही साथ बिजली के शोबे के लिए 73 अरब, तवानाई और आबी वसाइल के लिए 183 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ दी गई है। बहुत सारी चीज़ें इस वक्त PTV की स्क्रीन पर टिकर्स में भी आपको दिखाई दे रही हैं। PTV न्यूज़ ने वैसे भी आपको अपडेटेड रखा है सारी चीज़ से। इस पर पहले आपको एक पैकेज दिखा देते हैं आज जो सारी कार्रवाई हुई है इस बजट को लेकर, क्योंकि बहुत सारे दिनों से बहुत सारी खबरें आ रही थी क्या कुछ इस बजट में किसके लिए रखा गया है। मुख्तसर जायज़ा इस रिपोर्ट में। फिर हमारे साथ गेस्ट मौजूद होंगे, हमारे अपने नुमाइंदे खुसूसी हैं पाकिस्तान टेलीविज़न के, उनसे इस बारे में मज़ीद डिटेल ले लेंगे। 2022-23 का 9,502 अरब रुपए का विफाकी बजट कौमी असम्बली में पेश कर दिया गया। बजट में दिफा के लिए 1,523 अरब, तरक्याती कामों के लिए 808 अरब, सेहत के शोबे के लिए 24 अरब, तालीम के लिए 109 अरब रुपए की रकम मुख्तस की गई है, जिसमें से 44 अरब रुपए हायर एजुकेशन कमीशन के लिए मुख्तस करने की तजवीज पेश की गई है। आइंदा माली साल का मुआशी तरक्की का हदफ 5% रखा गया है। फैसला किया है कि वो सारी तब्दीलियां की जाएंगी जिनसे मईशत और मुल्क का फायदा होगा, चाहे वो मुश्किल फैसले हों, हम उन फैसलों के लिए तैयार हैं। हमने ये जानते हुए हुकूमत में आने का फैसला किया कि मईशत खराब हालत में है। आइंदा माली साल के बजट में ज़राई आलात और अजनास, सोलर पैनल, 1 लाख माहाना तनख्वाह तक टैक्स खत्म करने, खैराती हस्पताल पर टैक्स छूट, जबकि बचत स्कीमों पर टैक्स में कमी की तजवीज पेश की है। हमें ज़राअत, IT और सनती बरामदात बढ़ानी होंगी। हमें ज़रई शोबे की पैदावार में इजाफा करना होगा और अपनी बरामदात की कंपैरेटिवनेस बढ़ानी होगी। दरामद जो इस वक्त 76 अरब डॉलर तक एक्सपेक्टेड हैं, अगले माली साल में इनमें कमी लाकर 70 अरब डॉलर की सतह पर लाई जाएंगी। बरामदात इस वक्त 31 अरब डॉलर का तखमीना है, अगले माली साल में इनको 35 अरब डॉलर तक बढ़ाने की इक़दामात किए जाएंगे। फिल्म इंडस्ट्री के लिए टैक्स में कमी की जाएगी। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि आइंदा माली साल के बजट में जामे और पायदार तरक्की के अहदाफ के हुसूल के लिए ज़राअत, तवानाई, सनत, तामीरात, खिदमात और बरामदी शोबे पर तवज्जो दी गई है। करंट अकाउंट, तिजारती और मालियाती खसारे में कमी के साथ महंगाई में कमी के लिए भी इक़दामात तजवीज़ किए हैं। हमारे लिए बड़ा चैलेंज करंट अकाउंट खसारे के बगैर ग्रोथ हासिल करना है, लिहाजा अगले साल तवाज़ुन को ख़राब किए बगैर कम अज़ कम 5% ग्रोथ हासिल की जाएगी। अफरात-ए-ज़र 11.7% है, जो कि गुज़िश्ता 10 बरसों के मुकाबले में सबसे बुलंद तरीन सतह पर है। अगले माली साल में अफरात-ए-ज़र में कमी करके 11.5% पर लाया जाएगा। मिफ्ता इस्माइल का कहना था कि नौजवानों के लिए नेशनल यूथ कमीशन का क़याम अमल में लाने के अलावा 2.5 करोड़ रुपए तक आसान शराइत पर कर्जे दिए जाएंगे। हर किसी को किस्तों पर लैपटॉप देंगे, जबकि मेरिट पर मुफ्त लैपटॉप भी दिए जाएंगे। वफाकी बजट में हुकूमती अखराजात में कमी और कफैत-शुआरी की पॉलिसी को अव्वलीन तरजीह दी गई है, जिसके तहत सरकारी इदारों में गाड़ियों की खरीदो फरोख्त पर मुकम्मल पाबंदी होगी। तरक्याती प्रोजेक्ट के अलावा किसी किस्म का फर्नीचर खरीदने की इजाजत नहीं होगी। काबीना और सरकारी एहलकारों की पेट्रोल की हद को 40% तक कम किया जाएगा। हुकूमत के खर्च पर लाजमी बैरून मुल्क दौरों के अलावा तमाम दौरों पर पाबंदी आयद होगी। बजट में क्या कुछ हुआ है, चीदा जो निकात हैं वो इस रिपोर्ट के अंदर आपने देख लिए हैं। कुछ मज़ीद डिटेल्स, वो क्वेश्चंस जो आपके हमारे जहनों में उठ रहे हैं इस बजट के पेश किए जाने के बाद से, आइए हम जान लेते हैं राना इफ्तिखार से जो कि नुमाइंदे खुसूसी हैं पाकिस्तान टेलीविज़न के लिए। और मैं इनसे भी यही बात कर रही थी कि बहुत सारे दिनों से राना इफ्तिखार जो हैं वो बजट को लेकर बहुत सारी तैयारी कर रहे थे, और आज जब ये बजट पेश किया गया है तो उसके बाद ये थोड़े रिलैक्स थे, लेकिन हमने सोचा कि इनको ज़हमत दें और हम भी अपने प्रोग्राम के लिए कुछ मालूमात इनसे जितनी राना इफ्तिखार से निकाल पाएँ। राना साहब, पहले तो बहुत शुक्रिया, नवाजिश, आप हमारी रिक्वेस्ट पर हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। फिर ज़रा मुझे ये बता दीजिएगा राना साहब कि क्या कुछ हुआ है इस बजट में। ये तो हमने जाना, ये जो अदाद शुमार का
پورے کا پورا کھیل ہے. اگر اس کو عام فہم زبان میں میرے ویورز کو, اس پروگرام کے ویورز کو بتانا ہو کہ آج کا بجٹ کیسا رہا ہے, کیا رائے ہے آپ کی اپنی رپورٹنگ کے علاوہ, جو آپ نے دیکھا اس کے علاوہ؟ آسمان, جیسے کہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ اس وقت معاشی طور پر ملک کو بہت مشکلات کا سامنا ہے. خاص طور آپ نے دیکھا کہ پچھلے 3 ماہ سے جو ملک کے حالات تھے اور اس کا انٹرنیشنل سنیریو اس لحاظ سے دیکھا ہے تو بہت مشکل معاشی حالات ہیں, کیونکہ انٹرنیشنل مہنگائی کی ایک لہر ہے, سپلائی چین کا جو ایشو ہونا ہے اس کے بعد سے مشکل مالی حالات تھے. ان حالات میں بجٹ یقیناً مشکل کام تھا کہ عوام کو ریلیف بھی دیا جائے اور انڈسٹری بھی چلے, صنعت بھی چلے اور عوام کو ریلیف. ان حالات میں دیکھا جائے تو حکومت نے تمام اقدامات کو یکساں ترقی کے لیے اقدامات کیے ہیں. اگر ہم تعلیم کی بات کریں, صحت, خدمات, سب شعبوں کے لیے فنڈ رکھے گئے ہیں, جبکہ جو غریب آدمی ہے, متوسط طبقہ, خاص طور تنخواہ دار آدمی ہے, اس کو ریلیف دیا گیا ہے. اگر ہم بات کریں کہ اوورال جو بجٹ ہے اس کا جو حجم ہے یہ تقریباً 9,502 ارب ہے. جو رواں سال چل رہا ہے اس میں ترقی کی شرح 5.97% تھی, جبکہ آئندہ سال اس کو کم کر کے 5% رکھا گیا ہے. میں اس کی وجہ بھی آگے بتاؤں گا کیوں اس کو کم کیوں کیا گیا ہے, کیونکہ پہلے ہدف ساتھ جو رواں سال میں 5.97 تھا, تقریباً 6%. جو آئندہ سال ہے اس کے لیے ترقی کا ہدف 5% رکھ دیا گیا ہے. کوئی بھی اکانومی ہوتی ہے اس کے 3 بڑے شعبے ہوتے ہیں, جتنے ہیں زراعت ہے, صنعت ہے اور خدمات کا شعبہ ہے. اگر ہم زراعت کو دیکھیں تو جو رواں سال ہے اس میں 4.4% کا ہدف تھا جو وہ ہم نے حاصل کیا. جو آئندہ سال ہے اس میں ہم نے اس کو تھوڑا سا ہدف کو کم کیا ہے, 3.9% رکھا ہے. جبکہ جو انڈسٹری ہے, صنعت, اس میں 5.9% کا آئندہ کے لیے ہدف رکھا ہے, اور جو سروسز کا شعبہ ہے اس کے لیے 5.1% کا ہدف رکھا ہے. اگر ہم مختلف سیکٹرز کی بات کرتے ہیں, جیسے تعلیم ہے, اس کے لیے HEC کے لیے الگ فنڈ رکھے گئے ہیں, اور وفاقی جو تعلیم ہے, پیشہ ورانہ تربیت ہے, اس کے لیے الگ سے فنڈز ہیں وفاق کے لیے. اس طرح اگر ہم دیکھتے ہیں کہ اوورال جو ڈیولپمنٹ ہیں اس میں حکومت نے جو ترقیاتی بجٹ کی بات کریں تو اس میں تقریباً 800 ارب کا جو ترقیاتی بجٹ ہے وفاق کا, اس میں 100 ارب روپیہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت ہوگا. جبکہ اگر ہم صوبوں کا بھی شامل کر لیں تو یہ 2263 ارب کا بجٹ بنتا ہے مجموعی طور پر, جس میں 1463 ارب جو ہے وہ صوبوں کا ہے, 800 ارب کا وفاق ہے. اگر اس میں دیکھیں تو جو وفاق نے 60% فنڈ ہیں وہ جاری اسکیموں کے لیے رکھے ہیں, جبکہ 40% کو نئی اسکیموں کے لیے رکھا ہے, تاکہ جو منصوبے چل رہے ہیں حکومت کی, یہ بہت اچھا پلان ہے کہ جاری منصوبوں کو جلد مکمل کیا جائے, تاکہ جو ایک تاخیر کی وجہ سے قومی فنڈز کا ضیاع ہوتا ہے وہ نہ ہو, اور فنڈ جو منصوبے ہیں وہ بر وقت مکمل ہوں. آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کو اس وقت انرجی بحران کا شدید سامنا ہے. اس کے تناظر میں توانائی کے لیے وافر فنڈز رکھے گئے ہیں, تقریباً 73 ارب روپے کے آپ نے بتایا. اس کے علاوہ جو آبی وسائل ہیں اس کے لیے 183 ارب, خاص طور پر جو بڑے ڈیمز ہیں, محمد ڈیم ہے اور دیامر بادشاہ ڈیم ہے, اس کے لیے واپس فنڈ رکھے گئے ہیں تاکہ ان پہ کام تو چل رہا ہے, کام کو سپیڈ اپ کیا جائے. وزیر اعظم نے خاص طور پر ہدایت کیا کہ ان منصوبوں پر کام کو وقت نہیں بلکہ اس سے پہلے کوشش کی جائے مکمل کیا جائے. ٹھیک ہے. اچھا رانا افتخار, تھوڑا اور اس کو اگر ہم مختصراً لے کر چلیں, یہ اعداد و شمار کتنا رکھا گیا ہے, کس طرح سے ہے, کس کے لیے کتنا بجٹ مختص کرنے کی پیشکش کی گئی ہے, کیا چیزیں اس میں ہیں, وہ تو آپ نے بتا دیا. میں یہ چاہ رہی ہوں کہ عوام کو, عام آدمی کو, ہم جیسے لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے کیا کیا گیا ہے اس بجٹ کے اندر, کون سے ایسے اقدامات تجویز کیے گئے ہیں, اگر آپ اس پہ بات کر سکیں, خاص طور پر جو ہمارا تنخواہ دار طبقہ ہے اس کو کیا ریلیف ملنے جا رہا ہے؟ بالکل, جو تنخواہ دار طبقہ ہے اس کے لیے تقریباً 15% اضافہ کیا گیا ہے ان کا جو بیسک سیلری ہوتی ہے. اس کے علاوہ ان کا ایک بڑا مطالبہ تھا کافی عرصے کے, جو ان کے اڈھاق پہلے جو پیچھے ماضی میں اضافہ ہوتا رہا ہے ان کو ضم کیا جائے. حکومت نے یہ بھی مطالبہ مان لیا ہے کہ اس کو بھی ضم کر دیا جائے. جو بیسک میں پچھلے ان کے اڈھاق اضافے ہوئے ہیں وہ اس میں ایڈ ہو جائیں گے تو ان کی جو بیسک سیلری وہ کافی بڑھ جائے گی. تو یہ ان کا بہت بڑا پرانا مطالبہ تھا, یہ پورا ہو گیا ہے. اس کے علاوہ جو پینشنرز ہیں ان کے لیے بھی ایک فنڈز کا قیام کیا گیا ہے. اس کے علاوہ ایک اور بھی ہے کہ جو ان کے
جو انویسٹمنٹ ہوتی تھی اس پہ جو ان پہ جو ٹیکس کاٹا جاتا تھا وہ 10% تھا. جو پینشنر تھے اس کو کم کر کے 5% کر دیجیے, 5% کا ان کو یہ ریلیف ملے گا. اگر ہم اوور آل بات کریں تو جو درآمدی اشیاء مہنگی مثلا گاڑیاں ہیں اور موبائل ہیں, سگریٹ ہیں, ان پہ ٹیکس کو بڑھایا گیا ہے. جبکہ جو عام اگر ہم سیلریڈ پرسن کی دوسری طرف بات کرتے ہیں تنخواہیں تو بڑھائی ہیں. دوسری طرف یہ پہلے 6 لاکھ روپے تک جو ٹیکس ہوتا تھا جو سیلریڈ پرسن تھا, اب اس حد کو بڑھا کر 12 لاکھ کر دیا. یعنی کہ اگر آپ 1 لاکھ روپیہ ماہانہ کماتے ہیں تو کوئی ٹیکس نہیں ہوگا. جب اس سے اوپر جائیں گے ماہانہ تو پھر ہوگا, یعنی کہ سال میں 12 لاکھ کمانے والے کو کوئی ٹیکس نہیں دینا پڑے گا, اس کے اوپر والے کو ٹیکس. اچھا, ابھی نا ایک فوٹیج جو چل رہی ہے مسلسل, اس کے اندر ابھی کچھ گاڑیاں بھی دکھائی دیں. جی بڑی ایک اہم ضرورت ہے آفیسز کے لیے, اور اب تو سڑکوں پر ہمیں بھرمار دکھائی دیتی ہے, خاص طور پر جو بینک لیزڈ کارز تھی ان کی وجہ سے ٹریفک کے مسائل میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے. تو تھوڑا سا میں چاہوں گی کہ گاڑیوں کو لے کر, خاص طور پر جو کاریں امپورٹ کی جاتی تھیں پاکستان میں, اور پھر ایک اور چیز جو ہمارے روزمرہ کے استعمال میں ہر گھر میں ہے, بہت سارے لوگوں کے پاس ہے, میں فونز کی بات کر رہی ہوں, اس کو لے کر بھی لوگوں کو بڑے ایشوز تھے کہ جس بجٹ میں کیا ہونے جا رہا ہے. تو کیا ہوا ہے اس میں؟ بالکل, جو 1600 cc سے بڑی گاڑیاں تھیں ان پہ جو ایڈوانس ٹیکس ہے اس کو بڑھایا گیا ہے. خاص طور پر جن کے الیکٹرک انجن ہیں ان پر جو ایڈوانس ٹیکس کی شرح ہے اس کو 2% کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ خاص اہم بات یہ ہے جو فائلر اور نان فائلر تھے, نان فائلر پہ جو سختیاں کی گئی ہیں. نان فائلر کا جو ٹیکس تھا اس کو اگر 100% بڑھایا گیا ہے, اگر 100% تھا اس کو 200% کر دیا گیا ہے. اسی طرح جو پراپرٹی کا لین دین ہے اس پہ بھی فائلر کو جو ہے اس کو چھوٹ دی گئی ہے, جبکہ جو نان فائلر ہے اس کو جو اس پہ ٹیکس بڑھایا گیا ہے تاکہ لوگ ٹیکس کے دائرہ کار میں ہیں, تاکہ جو ملک میں ٹیکس بڑھیں, اور اس سے اگر ٹیکس زیادہ ہوں گے تو اوور آل ترقی کے لیے سب کاموں کے لیے حکومت کو وافر فنڈز ملیں گے. ٹھیک ہے. اچھا, اس بجٹ کے آنے سے پہلے, پیش کیے جانے سے پہلے کہا جا رہا تھا کہ جی بہت زیادہ دباؤ ہے بہت ساری چیزوں کو لے کر, خاص طور پر جو معیشت کے حالات چل رہے ہیں اس کو لے کر موجودہ حکومت کے اوپر. تو ایسی کیا چیزیں اس میں ہیں جس سے لگتا ہے کہ نہیں ہمیں کہیں نہ کہیں ان سیکٹرز میں مشکلات کا سامنا تھا؟ اگر مشکلات نہیں ہوتی, معیشت کی وہ حالت نہیں ہوتی جس حالت میں اس موجودہ حکومت کو ملی ہے معیشت, تو پھر وہ چیزیں کچھ بہتر ہو سکتی تھیں. آسمہ, اس میں خاص طور پر بات کی ہم نے, جب انڈسٹری کی بات کی, خدمات کی بات کی اور زراعت کی, ان میں تو یقیناً طور پر بہتری دیکھی جا رہی. جو اکنامک سروے کل آیا ہے اس میں جو بڑی فصلیں تھیں ان کی پیداوار میں اضافہ دیکھا گیا, جبکہ ایک اہم فصل ہے گندم, اس کی پیداوار میں ہم نے کمی دیکھی ہے. یہ تقریباً ہماری جو پچھلے سال پیداوار تھی وہ 27.5 میٹرک ٹن تھی, اس سال یہ 24.6 میٹرک ٹن تقریباً 27 کہہ لیں. تو جو ہماری ضرورت ہے وہ تقریباً 30 ملین ٹن ہے, تو ہمیں تقریباً 3 ملین ٹن 30 لاکھ ٹن گندم جو کمی ہے, جس کے لیے وزیر خزانہ نے بھی کہا ہے کہ ہم اس کو درآمد کریں گے تاکہ تاکہ جو ہمارا خوراک کی کمی ہے اس کو وہ نہ ہو یہاں پہ. تو اس کے علاوہ جب ہم دوسری طرف بات کرتے ہیں کہ ہمارے مشکلات کیا تھی, مشکلات جو بیرونی شعبہ ہے ہمارا وہ بہت زیادہ دباؤ کا شکار تھا, کیونکہ انٹرنیشنل لیول پہ انرجی کی قیمتیں بڑھی ہیں, خاص طور پر رشیا اور یوکرین کی جب ابھی جنگ جاری ہے. اس کے علاوہ اس سے پہلے کرونا آیا تھا تو بہت زیادہ انڈسٹری بند تھی, جب اس کی ڈیمانڈ بڑھی ہے دوبارہ سے کھلی ہے تو اس کے بعد جو انرجی کی پرائسز ہیں وہ یکدم شوٹ کر گئی ہیں, تو ہم پہ بھی اس کے اثرات آئے, جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ دوسرا ہمارے جو ملک کے تقریباً پچھلے 3-4 ماہ کے جو حالات ہیں, تو اس کے بعد سے جب ڈیمانڈ بھی بڑھی ہے اور دیگر ہوئے ہیں تو ہمارا روپیہ گرا ہے, تو ہمارے جو خسارے تھے, کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ ہمارا تیزی سے بڑھا ہے, تجارتی خسارہ بڑھا ہے. جو ابھی اعداد و شمار آئے ہیں تقریباً اس سال ہم 75 ارب ڈالر کی جو ہے وہ درآمدات کریں گے, جبکہ ہماری برآمدات اس کے مقابلے میں بہت کم ہیں. تو حکومت نے آئندہ کے لیے ہدف رکھا ہے کہ جو درآمدات ہے اس کو کم کر کے ہم 70 ارب پہ لائیں گے, جبکہ جو برآمدات ہیں یہ بھی 30 ارب ہیں, اس کو ہم بڑھا کر 35 ارب کریں گے. ٹھیک ہے جی, ایکسپورٹس میں اضافہ کیا جائے گا, حکومت کی کوشش ہوتی ہے, اس حکومت کی بھی یہی کوشش ہوگی. اچھا رانا صاحب, مجھے ایک اور چیز بتا دیجیے گا, گاڑیوں کی ہم نے بات کر لیا, فیول جس کو لے کر پاکستان میں بہت ساری جگہوں پر بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بہت پریشان بھی ہیں, عوام نے یہ جو اضافہ ہوا ہے اچانک سے بہت ساری جگہوں پر اس پہ بہت زیادہ تنقید بھی کی ہے. ابھی اس بجٹ کے اندر کیا ہے, میں آج بہت سارے ٹکرز بھی دیکھ رہی تھی پیٹرولیم مصنوعات کے حوالے سے کہ جی ٹیکس جو پہلے نہیں لگایا گیا تھا شاید اب وہ ٹیکس ہوگا,
کیوں ہوگا رانا صاحب؟ اب اگر پہلے نہیں تھا اب اس کی ضرورت کیوں ہے؟ اگر ہوگا تو کتنا ہوگا؟ اس سے پیٹرولیم پرائسز جو ہیں وہ کتنی زیادہ اوپر چلی جائیں گی؟ عام آدمی کے لیے تو اور مشکل نہیں ہو جائے گی اس کے بعد پھر؟ بالکل آپ نے ٹھیک کہا، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے جو اخراجات زیادہ ہیں، آمدن کم ہے. تو آپ نے اب جب ہم برآمدات کی بات کرتے ہیں اور درآمدات کی بات کرتے ہیں، ہماری درآمدات بہت زیادہ ہیں، اس کے مقابلے میں برآمدات کم ہے، تو اس کے ہمارا تجارتی خسارہ بڑھتا ہے. پھر جو ادائیگیاں کرنا پڑتی ہیں ہم نے، اور قرضوں پر سود ادا کرنا ہے قرضوں، تو اس وجہ سے تو ہمارے پاس اتنے فنڈز نہیں ہوتے. تو پچھلی حکومت جب گئی ہے تو انہوں نے آئی ایم ایف کے ساتھ، اس گورنمنٹ کا موقف ہے کہ دسمبر میں ایگریمنٹ انہوں نے کیا تھا، جبکہ اس پہ سائن جو ہیں وہ فروری میں کیے تھے. لیکن حکومت نے اس حکومت نے قسط تو لے لی تھی آئی ایم سے، لیکن جو ان کے ساتھ معاملات طے پائے تھے ان پر عمل نہیں ہوا. 4% انہوں نے لیوی لگانی تھی، اس کے علاوہ ٹیکس 17 جی ایس ٹی تھا، وہ نہیں لگائے گئے. الٹا جو پٹرول کی پرائسز ہیں وہ عالمی مارکیٹ کے لحاظ سے اس کو یہاں پہ ریلیف نے کم کر دیا، تاکہ ایسے فیصلے کیے جو پاپولیرٹی کے کہہ سکتے ہیں، تو جس کی وجہ سے ہمیں معاشی طور پر بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑا. تو اس حکومت جب آئی تو اس کے بعد ان کو یہ مشکل فیصلے کرنے پڑے، لیکن یہ مشکل فیصلے تھے، لیکن ملک کے مفاد میں تھے. معاشی بحالی اسی صورت میں تھی کہ کیونکہ تقریباً 100 ارب روپے کا ایک مہینے کا جو فیول پرائس ہیں اس پہ سبسڈی دینا پڑ رہی تھی، تو اس کا بہت زیادہ بوجھ تھا. پھر حکومت نے جب یہ اقدامات کیے ہیں، اس کے بعد دیکھیں آئی ایم ایف کے ساتھ بھی معاملات طے پا رہے ہیں، دیگر جو ڈونر ادارے ہیں ان کے ساتھ بھی، جس کے بعد سائنس اچھے ہیں اور اکانومی امید ہے کہ اب جو اس سے یہ فائدہ ہوگا، جو ہماری صنعت ہے وہ بھی چلے گی، کیونکہ اب اس کا جو ہم جب درآمدات کو روکیں گے اور برآمدات پہ زور دیں گے تو مقامی صنعت چلے گی، اس سے روزگار بھی ملے گا اور ہمارا اوورآل ہمیں معاشی طور پر فائدہ ہے. ہماری معیشت کو بھی اس سے سہارا ملے گا، استحکام ملے گا، اور ایسا کیا جانا بہت زیادہ ضروری ہے. اسی کو لے کر یہ سارے اسٹیپس جو ہیں، اقدامات جو ہیں یہ اٹھائے گئے ہیں. بہرحال ناظرین، یہ جو بجٹ ہے اس پر بحث جو ہے یہ منڈے سے شروع ہو رہی ہوگی. اپوزیشن لیڈر اس پر بحث کا آغاز کریں گے. لیٹس سی اس کے بعد کیا ہوتا ہے منظوری کے لیے جب اس کو پیش کیا جائے گا. بہرحال رانا افتخار آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، نمائندہ خصوصی ہیں پاکستان ٹیلی ویژن کے. آئی نو کہ بڑا ہیکٹک تھا آپ کے لیے ابھی ہمارے شو میں، آپ کو مدعو کیے جانے کے بعد آپ کا یہاں پر موجود ہونا، بٹ تھینک یو سو ویری مچ آپ کا ہمارے ساتھ رہنے کے لیے اور اس طرح سے ہمیں ڈیٹیل میں یہ ساری چیزیں سمجھانے کے لیے. بہت شکریہ رانا افتخار صاحب، آپ اسٹوڈیو میں میرے ساتھ موجود تھے. رانا افتخار احمد سے آپ جان رہے تھے، جی رانا افتخار صاحب بتا رہے تھے کہ کس طرح سے یہ جو بجٹ ہے یہ میرے اور آپ کے لیے بہتر ہو سکتا ہے، اور کیسے وہ اقدامات جس پر ابھی سے ہم تنقید کر رہے ہیں، حالانکہ بجٹ اس طرح سے منظور ہوا نہیں ہے، بحث اس پر ہونی ہے منڈے سے، لیکن کیوں یہ اقدامات اٹھانے جو ہیں موجودہ حکومت کے لیے ضروری تھے، یہ رانا افتخار نے ہمیں سمجھایا ہے. پروگرام میں ہمیں آگے بڑھنا ہے، دیگر خبریں بھی دنیا بھر سے شامل کریں گے. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں. کی پہلی کرن کے ساتھ پاکستانیوں کے نام آگاہی کا ایک پیغام. ملک کے نامور صحافیوں اور کالم نگاروں کی بہترین ٹیم، جن کا کام خبر کو صحیح زاویے سے پرکھنا اور بہترین انداز میں قارئین کو آگاہ کرنا ہے، تاکہ قارئین کریں ہر نئی صبح کا آغاز پاکستان کے بہترین اردو اخبار روزنامہ نئی بات کے ساتھ. سیاست، حکومت، معیشت، عدالت، کھیل، شوبز، عالمی منظرنامہ، ٹیکنالوجی اور دلچسپ و عجیب خبروں کے ساتھ تمام بڑے شہروں سے بیک وقت شائع ہونے والا پاکستان کا معتبر ترین اخبار روزنامہ نئی بات. آج ہی اپنے اخبار فروش سے طلب کریں. بریک کے بعد جی پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے کہوں گی میں خوش آمدید. اور اب آپ کو لے کر چلیں گے امریکہ، جہاں گزشتہ سال امریکی کانگریس کی عمارت کیپٹل ہل پر جو حملہ ہوا تھا اس کی تحقیقات جاری ہیں. تحقیقاتی پینل کی جو چیئرمین ہیں بینی تھامسن، انہوں نے گزشتہ روز پہلی عوامی سماعت کے آغاز میں کہا کہ گزشتہ سال 6 جنوری کو کیپٹل ہل پر حملہ کھلی بغاوت کے مترادف تھا، جو کہ انتخابی نتائج کو پلٹنے کے لیے ایک بڑی سازش تھی اور ٹرمپ اس سازش کا مرکز تھے. گزشتہ روز کی سماعت میں 6 جنوری کو پیش آنے والے واقعات سے متعلق فوٹیجز اور سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں خاص طور پر ان کے حامیوں کے انٹرویوز کے متن بھی جاری کر دیے گئے ہیں. ناظرین، یہاں میں چاہوں گی
کہ آپ کو یہ یاد دلاتی چلوں کہ گزشتہ سال 6 جنوری کو امریکی کانگریس میں موجودہ امریکی صدر جو بائیڈن کی توثیق ہونی تھی، جب سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے 2000 کے قریب حمایتوں نے امریکی کانگریس کی عمارت پر دھاوا بول دیا تھا۔ کچھ مناظر ہم نے آپ کو دکھائے بھی ہیں، کچھ دوبارہ سے آپ کے لیے دکھاتے ہیں، ریپلے کرتے ہیں۔ اس ہنگامہ آرائی سے قبل ٹرمپ نے اپنے حمایتیوں سے کہا یہ تھا کہ وہ کیپٹل ہل پر اپنے پورے زور سے لڑیں تاکہ نئے منتخب ہونے والے صدر جو بائیڈن کی توثیق ہی نہ ہو سکے۔ کیپٹل ہل حملے کے نتیجے میں ایک پولیس اہلکار سمیت 7 افراد ہلاک ہوئے تھے، جبکہ 150 کے قریب پولیس اہلکار زخمی ہوئے تھے۔ تحقیقاتی پینل نے مزید کیا کہا ہے، مزید کتنی سماعتیں ہوں گی، آج کی اس سماعت میں کیا ہوا ہے، پہلے رپورٹ میں جان لیتے ہیں، پھر امریکہ سے میرے ساتھ گیسٹ موجود ہوں گے۔ ساجد تارڑ صاحب ریپبلکن رہنما ہیں، ان سے مزید بات کریں گے۔ امریکی کانگریس کی عمارت پر گزشتہ سال ہونے والی ہنگامہ آرائی کی تحقیقات کے لیے تشکیل دیے گئے پینل نے سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو قصوروار ٹھہرا دیا۔ تحقیقاتی پینل کے چیئرمین نے سماعت کے آغاز میں کہا کہ گزشتہ سال 6 جنوری کو کیپٹل ہل پر حملہ کھلی بغاوت کے مترادف تھا، جو کہ انتخابی نتائج کو پلٹنے کے لیے ایک بڑی سازش تھی اور ٹرمپ اس سازش کا مرکز تھے۔ چیئرمین کا مزید کہنا تھا کہ اس وقت کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی آئین کے دشمنوں کو اکسایا کہ وہ کیپٹل ہل کی طرف مارچ کریں اور امریکی جمہوریت کو تباہ کر دیں۔ ٹرمپ کی حوصلہ افزائی پر ان لوگوں نے پرامن انتقال اقتدار کی 220 سالہ روایت کو ختم کرنے کی کوشش کی تھی۔ پینل کی وائس چیئرمین نے سماعت کے دوران بتایا کہ ٹرمپ نے فراڈ اور دھاندلی کے الزامات لگا کر انتخابی نتائج کو تبدیل کرنے کی کوشش کی تھی، جبکہ کیپٹل ہل پر ہونے والے تشدد کے باوجود اپنے حامیوں کا دفاع بھی کرتے رہے۔ تحقیقاتی پینل نے گزشتہ روز پہلی عوامی سماعت کی، جسے 2 گھنٹے تک براہ راست نشر بھی کیا گیا۔ گزشتہ روز کی سماعت میں 6 جنوری کو پیش آنے والے واقعات سے متعلق فوٹیجز اور سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے حامیوں کے انٹرویوز کے متن بھی جاری کیے ہیں۔ حالیہ دنوں میں تحقیقاتی پینل کے نتائج کی تفصیلات منظر عام پر آتی رہی ہیں، لیکن پینل کے چیئرمین کا کہنا ہے کہ یہ تحقیقات 6 جنوری کو پیش آنے والے واقعات اور ان کے محرکات کی حقیقت سامنے لائی ہیں۔ کمیٹی رواں ماہ اس نوعیت کی 7 مزید سماعتیں منعقد کرے گی۔ 6 جنوری 2020 کو امریکی کانگریس میں صدر بائیڈن کے الیکشن جیتنے کے بعد کامیابی کی توثیق کے لیے سیشن جاری تھا، جب سابق صدر ٹرمپ کے 2000 کے قریب حمایتیوں نے عمارت پر چڑھائی کر دی تھی، جس سے کانگریس اراکین کو شدید خطرات کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ اس حملے کے نتیجے میں ایک پولیس اہلکار سمیت 7 افراد ہلاک، جبکہ 150 کے قریب پولیس اہلکار زخمی بھی ہوئے تھے۔ اس واقعے سے قبل ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے حمایتیوں کو امریکی کانگریس پر حملہ کرنے پر اکساتے ہوئے کہا تھا کہ وہ کیپٹل ہل پر اپنے زور سے لڑیں تاکہ قانون ساز موجودہ صدر جو بائیڈن کی نومبر 2020 کے الیکشن میں ان کے خلاف کامیابی کی توثیق نہ کر سکیں۔ امریکی ایوان نمائندگان کی اسپیکر نینسی پیلوسی نے گزشتہ برس جولائی میں کیپٹل ہل حملے کی تحقیقات کے لیے 9 رکنی بینچ تشکیل دیا تھا، جس میں 7 ڈیموکریٹس جبکہ 2 ریپبلکن پارٹی کے نمائندے شامل ہیں۔ کمیٹی اراکین اور عملے نے 1000 کے قریب عینی شاہدین، 1,40,000 سے زائد دستاویزات کا جائزہ لیا، جبکہ 100 کے قریب افراد کو گواہی کے لیے طلب کیا گیا۔ ٹرمپ کے قریبی حلقوں بشمول ان کے صاحبزادے، صاحبزادی اور داماد سے بھی گواہیاں لی گئیں۔ کانگریس کی ہاؤس کمیٹی کیپٹل ہل پر حملے کی اگلی عوامی سماعت پیر کو کرے گی۔ کمیٹی کو وائس چیئرمین کے مطابق اگلی سماعت میں سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے انتخابی فراڈ کے دعووں پر بات ہوگی، جبکہ ریپبلکن پارٹی اراکین کی جانب سے الزام عائد کیا جا رہا ہے کہ ان تحقیقات کا مقصد صرف ڈونلڈ ٹرمپ کے 2024 کے صدارتی انتخابات میں رکاوٹیں ڈالنا ہے۔ بالکل جی، تحقیقاتی پینل نے کیا کہا ہے یہ تو آپ نے جانا۔ اب جو تحقیقاتی پینل کہہ رہا ہے اس کے جواب میں ریپبلکن رہنما کیا کہتے ہیں، ساجد تارڑ صاحب یہی جاننے کے لیے ہم نے ٹیلی فون لائن پر مدعو کیا ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ساجد صاحب۔ ساجد صاحب ویڈیو لنک پر جی، ساجد صاحب سن پا رہے ہیں آپ مجھے؟ کال دوبارہ ملائیں گے جی ہم ان کو۔ ساجد تارڑ صاحب اکثر ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں جب بھی خاص طور پر 6 جنوری کیپٹل ہل حملے کی ہم بات کر رہے ہوتے ہیں، اور ساجد تارڑ صاحب ہمیشہ ڈیفینڈ کر رہے ہوتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کو، اور بڑی آبویس سی بات ہے، ظاہر ہے ان کے رہنما ہیں اور انہی کو وہ کریں گے۔ اچھا جی، لائن ہمارے ساتھ ایک دفعہ پھر سے مل چکی ہے، ساجد تارڑ صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ السلام علیکم ساجد صاحب، آواز آ رہی ہے اب میری آپ کو؟
साजिद साहब आवाज़ आ रही है आप तक? सॉरी जी, आवाज़ शायद नहीं जा पा रही है। कोशिश करते हैं कि बात लाजमी आज हमारी हो पाए साजिद तारड़ साहब से। मामला बड़ा अहम है क्योंकि साजिद तारड़ साहब जिस तरह से बाइडन के ख़िलाफ़ और ट्रंप के हक़ में बातें करते रहे हैं इस हमले को लेकर, वो कहते रहे हैं कि इसमें तो जी जो हमारे ट्रंप हैं उनका कोई कसूर ही नहीं है, कोई लेना देना नहीं है, ये तो कोई साजिश थी नहीं और बस उन पर इल्ज़ामात धरे जा रहे हैं। अब तहकीकाती पैनल जब ये कह रहा है इतनी सारी चीज़ों को देखने के बाद, इतने सारे गवाहान से बात करने के बाद, तो फिर साजिद तारड़ साहब और जो दीगर रिपब्लिकन रहनुमा हैं उनके इस बारे में क्या राय है, अब वो किस तरह से डिफेंड करेंगे ट्रंप को, उन्हीं से जान लेते हैं। साजिद साहब अस्सलाम वालेकुम, आवाज़ आ रही है आप तक? बिल्कुल लाउड एंड क्लियर, थैंक यू सो मच। साजिद साहब माजरत 2-3 बार पहले भी आपको भी ट्राई कर रहे थे। अच्छा साजिद साहब, अभी देखें ना, ये जो कैपिटल हिल हमला है इसको मैं तो नहीं कह रही, पहले भी आपसे बहुत बार इस पर गुफ्तगू होती रही है, तहकीकाती पैनल अब कह रहा है कि ये साजिश थी और ये इंतखाबी नताइज को तब्दील करने की साजिश थी और ये जो साजिश है ये रचाई गई थी डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से, ये तहकीकाती पैनल कह रहा है। अब आप क्या कहते हैं? देखिए, अगर आप सूरत हाल को क्लोज रहा देखें तो उस वक्त डोनाल्ड ट्रंप साहब को ना सिर्फ मीडिया की तरफ से नफरत का निशान था और दूसरा देखा जाए तो उनको एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी इश्यूज थे और आज बिल्कुल उसी तरह हो रहा है, इसको पॉलिटिसाइज किया जा रहा है। मैंने आपको शायद पहले भी आपके सेगमेंट में एक दफा अर्ज किया था कि जब ब्लैक लाइव मैटर ने व्हाइट हाउस पे अटैक किया था तो उसको इशू क्यों नहीं बनाया जाता, जब प्रेसिडेंट साहब हैज टू गो टू द बंकर, उस पर जब उसको आप नहीं समझते कि ज्यादती थी। और जब और खासकर इलेक्शन के बारे में आज भी आधा अमेरिका डिवाइडेड है। जो बाइडन अभी भी आज भी सिर्फ अपने आप को डेमोक्रेट प्रेसिडेंट समझते हैं। जब से आए हैं उन्होंने मुल्क को इकट्ठा करने के लिए कोई भी एक स्टेप नहीं उठाया। साजिद साहब वो आए हैं, उन्होंने क्या किया है क्या नहीं किया है उस पर हम बात कर लेंगे आपसे, लेकिन जब वो आ रहे थे तब आपने क्या किया, ट्रंप साहब ने क्या किया, उनके हमायती जो थे उन्होंने क्या किया, इस पे मैं अभी आपसे बात करना चाह रही हूँ ना सर। ना सिर्फ माई सेल्फ लेकिन आधा अमेरिका आज भी समझता है कि इलेक्शन उनसे चोरी किया गया था, मेल इन वोटिंग के ऊपर फ्रॉड के कई उसके शवाहिद मौजूद थे लेकिन उनको इग्नोर किया गया। मीडिया कैंपेन जो थी वो जो बाइडन का साथ देती रही है और उसमें वो काफी हद तक कामयाब रहे हैं। आज की देखे बात, आज क्या हो रहा है, अब अगर सब कुछ डोनाल्ड ट्रंप इतने खल्त होते तो आज उन्होंने 55 कैंडिडेट्स को इंडोर्स किया है और सब के सब जो है वो अपने रिपब्लिकन प्राइमरी जीत चुके हैं। और आप देखेंगे कि 2024 में रिपब्लिकन वेव आएगी। जिस तरीके से जो बाइडन ने मैं आज भी समझता हूं कि इलेक्शन चोरी किया है। साजिद साहब आपकी आवाज चली गई है, कुछ फरमाइएगा साजिद साहब। नहीं जी, अच्छा वैसे साजिद साहब आप तक अगर मेरी आवाज़ आ रही है, जब तक आपकी आवाज़ बहाल होती है हम तक दोबारा से पहुंचती है, ऑडियो का जो भी इशू चल रहा है, तो तब तक मैं ये चाहूँगी आपसे रिक्वेस्ट कर लूँ कि प्लीज़ अगर हम इसी पे अभी अपना फोकस रखें, इसी पे फोकस्ड रहें, इसी इशू पे बात करें, कैपिटल हिल पर जो हमला हुआ था उसके बाद क्या हुआ है, बाइडन किस तरह से मुल्क को चला रहे हैं, क्या उन्होंने अमेरिका के साथ कर दिया, क्या अमरीकियों के साथ कर दिया, अमरीकी उनके बारे में क्या राय रखते हैं, इस पर हम फिर किसी रोज़ बात कर लेंगे अगर कोई इस तरह का टॉपिक कोई इशू हमारे पास आ रहा होगा। लेकिन अभी मुझे कैपिटल हिल हमले के हवाले से आपसे बात करनी है और मैं तो सिर्फ आपकी राय जानना चाह रही हूँ कि जो तहकीकाती पैनल है ये जो कुछ कह रहा है कि जो साजिश है ये रचाई गई थी ट्रंप की जानिब से, ट्रंप के कहने पर ये लोग बाहर निकले थे, ट्रंप के कहने पर कैपिटल हिल पर यह हमला हुआ था और फिर उस इमारत पर हमले के अंदर जो 7 लोग मरे हैं इस तरह से, तो उनके मरने की जो जिम्मेदारी है वो भी ट्रंप पर आयद होती है। मैं सिर्फ आपसे आज इसका जवाब लेना चाह रही हूँ। साजिद साहब हैं आप मेरे साथ लाइन पे? मेरे ख्याल में हमें एक ब्रेक लेनी चाहिए प्रोग्राम में और ब्रेक शामिल करते हैं, कोशिश करेंगे साजिद तारड़ साहब से हम बात करें। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं नाज़रीन आपसे। बढ़ रही है गर्मी, एहतियात है लाजमी। हीट स्ट्रोक के मुज़िर असर से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल लाजमी करें। धूप में गैर जरूरी घर से बाहर जाने से इज्तिनाब करें। बाहर निकलते वक्त सर को ढांपें, पानी बार बार पिएं और कोल्ड ड्रिंक से इज्तिनाब करें। एयर कंडीशन माहौल से अचानक बाहर न निकलें। खुले हल्के रंग के कपड़े पहने। तेज धूप और घुटन में मशक्कत से गुरेज करें। ज्यादा पसीने की सूरत में निमकोल, शिकंजबीन पिएं।
तबीयत ज्यादा खराब होने की सूरत में मुतासिरा को फौरी ठंडी जगह पर लिटाएं और पानी की छींटे मारें या पट्टियां करें। तबीयत ना बेहतर होने की सूरत में मुतासिरा को फौरी करीबी अस्पताल मुंतकिल करें। वेलकम बैक जी। साजिद तारड़ साहब से हम बात करने की कोशिश कर रहे थे ब्रेक पर जाने से पहले। अमेरिका में गुज़श्ता साल जो कैपिटल हिल पर हमला हुआ था जिसमें 7 लोगों की जान चली गई थी, उस पर तहकीकाती पैनल ने काफ़ी सारी तहकीक के बाद ये कहा है कि ये जो तमाम की तमाम चीज़ थी, जो हमला था, ये एक साजिश थी जो कि इंतखाबी नताइज को तब्दील करने के लिए रचाई गई। और इसका इल्ज़ाम वो पैनल जो है वो धर रहा है ट्रंप पर। इसका जवाब हम जानेंगे जी साजिद तारड़ साहब से। साजिद साहब, आप तक आवाज़ आ रही है अब मेरी, तो प्लीज़ फरमा दीजिएगा कि जो तहकीकाती पैनल ने आज ये जुमला बोला है कि एक साजिश थी, ये रचाई गई थी ट्रंप की जानिब से, ट्रंप ने लोगों को उकसाया, उनके कहने पर लोग बाहर निकले और इस तरह से लोगों की जान यहां पर चलेगी, इस पे आप क्या फरमाते हैं सर? मैं इस पे ये फरमाऊंगा कि आज भी डोनाल्ड ट्रंप को इंतकामी सियासत का निशाना बनाया जा रहा है, क्योंकि ट्रंप नाम एक खौफ बन चुका है डेमोक्रेट पार्टी के लिए और एस्टेब्लिशमेंट के लिए। और जो कुछ भी हो रहा है इसमें हाफ ऑफ द कंट्री डजंट बिलीव इन इट, और मेरे ख्याल में ज्यादती है। कई ऐसे इशू हैं इस मुल्क के अंदर जिन पे इंतकामी सियासत की जा रही है। I don't accept it and half of America is not accepting this narrative as well. नहीं, तो आप समझते हैं कि ये जो तहकीकात की गई है जिसमें बहुत सारे लोगों के इंटरव्यूज भी शामिल हैं, बहुत सारे शवाहिद को भी सामने रखा गया है, आप इस तहकीकात को मानते ही नहीं हैं? आप समझते हैं कि जो इन्वेस्टिगेशन का अमल है वो भी बाइस्ड होकर किया गया है? जो चीज़ें बताई जा रही हैं इस वक्त तहकीकाती पैनल की जानिब से वो बस एक बाइस्ड होने की वजह से बताई जा रही हैं, अदरवाइज उनमें कोई हकीकत नहीं है, उन इंटरव्यूज़ के अंदर भी, उन शवाहिद के अंदर भी जो सामने रखे गए हैं? बहुत माजरत साजिद तारड़ साहब, इतनी अहम ये खबर एंड बड़ा अफसोस कि हम आपकी आवाज़ ही नहीं सुन पा रहे हैं जी, आपकी आवाज़ ही नहीं आ रही है अमेरिका से। आज ये इंतहाई अहम खबर थी जी। अगर ये साबित हो जाता है कि ट्रंप ही ने ये साजिश रचाई थी और ट्रंप ही के कहने पर ये लोग बाहर निकले थे और उन्हीं के कहने पर ये हमला हुआ था, उन्हीं के कहने की वजह से जो हमला हुआ, इसकी वजह से लोगों की जान गई है, तो फिर मामला जो है वो खासा डिफ़िकल्ट हो सकता है ट्रंप के लिए। बहरहाल ये तो है कि आज पहली समात थी, 6 बार और समात हो रही होगी, जो भी नताइज होंगे वो हम आपसे शेयर करते रहेंगे। आज हम बात करना चाहते हैं साजिद तारड़ साहब से, ऑडियो इशूज़ की वजह से नहीं हो पाई है प्रोग्राम में, फिर क्या करें, आगे बढ़ जाते हैं। ईरान की बात कर लेते हैं, जिसे आलमी जौहरी तवानाई एजेंसी की जानिब से 3 तनसीबात पर जो अफसुदा यूरेनियम की मौजूदगी है उस पर खदशात और करारदाद की मंजूरी पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर दिया है। नाज़रीन, तेहरान ने एहतजाजन जौहरी तनसीबात की निगरानी करने वाले 1 दर्जन से जो ज़ायद कैमरे हैं उनको बंद कर दिया है। ये बड़ा पुराना इशू चल रहा है ईरान का, लेकिन जी यहाँ जो हुकूमत है उसने आलमी जौहरी इदारे पर इजराइल के कब्ज़े का इल्ज़ाम भी लगा दिया है। अब अक़वाम मुत्तहिदा के निगरां एटमी तवानाई के इदारे ने ईरान के इस अमल पर यह कहा कि तेहरान ने आलात दोबारा नस्ब न किए तो 2015 का जो जौहरी मुआहदा है उसकी बहाली को शदीद धचका पहुँच सकता है। जो न्यूज़ एजेंसी है वो ये कह रही है कि सदर इब्राहिम रईसी ने एटमी तवानाई की एजेंसी की करारदाद पर शदीद रद्द-ए-अमल का इज़हार किया है। मामला जो है वो गंभीर हो सकता है। कहना उनका ये भी है कि अपने उसूली और अपने जायज़ मौक़िफ़ से एक कदम भी पीछे नहीं हटेगा तेहरान। ये बयान भी हमें सामने आता दिखाई दे रहा है। नाज़रीन, ईरान और आलमी जौहरी मुआहदे में अमेरिका की वापसी के लिए पहले ही बातचीत जो है वो तातुल का शिकार थी, अब दोबारा ये मामला तूल पकड़ता दिखाई देता है। ईरान और आलमी ताकतों के दरमियान मामला बिगड़ क्यों रहा है? क्यों इतने सारे जब सेशन हो रहे हैं, गुफ्तगू के मुज़ाकरात हो रहे हैं, तो ये मामला किसी अंजाम तक क्यों नहीं पहुंच सक रहा है? डेडलॉक कहां पर आता है? एक पैकेज है इस सारे इशू पर, वो पैकेज आपको दिखाएंगे। ईरान का आलमी एटमी तवानाई एजेंसी की रिपोर्ट पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात के साथ सख्त रद्द-ए-अमल सामने आ गया। तेहरान ने आलमी एटमी तवानाई एजेंसी की रिपोर्ट सामने आने के बाद जौहरी तनसीबात की निगरानी करने वाले 1 दर्जन से ज़ायद कैमरे बंद कर दिए, जिनकी वीडियोज भी जारी की गई। ईरान की एटॉमिक एनर्जी ऑर्गेनाइजेशन ने ऐलान किया कि उसने एक नामालूम जौहरी मकाम पर ऑनलाइन अफज़ुदगी मॉनिटर और बैनुल अक़वामी जौहरी तवानाई एजेंसी के फ्लोमीटर सिस्टम को बंद कर दिया है। ईरान के जौहरी इदारे के सरबराह ने कहा कि बहुत अफसोस का मकाम है कि एक बैनुल अक़वामी तंजीम एक मुल्क की धौंस धमकी और इस्तेसाल का शिकार हो रही है। इसकी साख पर सवालिया निशान लग गया है।
खबर एजेंसी के मुताबिक ईरान पर आलमी जौहरी तवानाई एजेंसी की जानिब से ईरान पर आलात दोबारा नस्ब करने के लिए दबाव डाला जा रहा है। जौहरी उमूर से मुताल्लिक अक़वाम मुत्तहिदा के निगरान इदारे के सरबराह का कहना है कि निगरानी करने वाले 1 दर्जन से ज़ायद आलात को हटा देने का अमल बाइस तशवीश है। अगर ईरान ने निगरानी के आलात को दोबारा नस्ब करने से इनकार कर दिया तो फिर 2015 के जौहरी मुआहदे को बहाली के लिए होने वाले मुज़ाकरात को शदीद धचका पहुंचेगा। रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान ने इन 27 निगरानी करने वाले आलात को हटाना शुरू किया है जो 2015 के जौहरी मुआहदे के तहत अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से नस्ब किए गए थे। 2015 का जौहरी मुआहदा मुश्तरका जामे मंसूबा अमल के नाम से मारूफ है, जिसका मकसद ईरान को जौहरी हथियारों की तैयारी से बाज रखना था। IAEA के ये इंकशाफात एक ऐसे वक्त में सामने आए हैं जब ईरान के साथ इसके जौहरी प्रोग्राम के हवाले से तनाव में मजीद इजाफा हुआ है। इसकी वजह यह है कि तेहरान अब यूरेनियम की अफजूदगी ज्यादा करने लगा है, जो हथियारों के दर्जे की सतह पर पहले से भी ज्यादा है। बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी और अमेरिका ने इसके लिए एक मुज़म्मती करारदाद भी मंजूर की, जिसकी 30 दीगर ममालिक ने भी हिमायत की थी, जबकि चीन और रूस ने इसकी मुखालफत की। ईरानी सदर सैयद इब्राहिम राइसी ने एटमी तवानाई की एजेंसी की करारदाद पर रद्द अमल जाहिर करते हुए कहा कि ईरानी अवाम पर कोई भी अपना जोर नहीं चला सकता और तेहरान अपना असूली और जायज मौक़िफ़ से एक कदम भी पीछे नहीं हटेगा। इस तरह के इक़दामात ईरानी कौम को पेशरफ्त से नहीं रोक सकते और आखिरकार मुंहजोर ताकतों को इस कौम के हुकूक को तस्लीम करना ही पड़ेंगे। अमेरिका वज़ीर ख़ारजा ने भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए ईरान से मुतालबा किया कि वो IAEA के साथ ताउन करे। अमेरिका का मौक़िफ़ है कि ईरान के इक़दामात से 2015 के जौहरी मुआहदे की मुमकिना बहाली को ख़तरा लाहक है। ईरान के जौहरी मुआहदे पर बातचीत सिर्फ इसी सूरत में बामैनी साबित हो सकती है जब तेहरान अपने इजाफी मुतालबात तर्क कर दे। रिपोर्ट्स के मुताबिक साबिक़ सदर डोनाल्ड ट्रंप के दौर में अमेरिका एक तरफा तौर पर 2018 में इस जौहरी मुआहदे से बाहर निकल गया था और ईरान के खिलाफ दोबारा पाबंदियां लगाना शुरू कर दी थीं। इस मुआहदे की बहाली पर वियना में बातचीत दोबारा शुरू हुई थी, लेकिन ये रवां साल अप्रैल से ताअत्तुल का शिकार है। रिपोर्ट आपने देखी, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। मंडे को दोबारा आपसे मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद। समुंदर में सदियों पहले डूबने वाले बहरी जहाज का ढांचा दरियाफ्त कर लिया गया। इस ढांचे में खरबों रुपए मालियत के सोने के सिक्कों के खजाने का इंकशाफ हुआ है। पानी में इस जहाज के मलबे को ढूंढने के लिए भेजे गए तहकीकी माहिरीन के मुताबिक इस बहरी जहाज के करीब ही उन्हें 2 और जहाजों का मलबा भी मिला है। हुकाम के मुताबिक इनमें एक जहाज 200 कोलंबिया के समुंदर में सदियों पहले डूबने वाले बहरी जहाज का ढांचा दरियाफ्त कर लिया गया। इस ढांचे में खरबों रुपए मालियत के सोने के सिक्कों के खजाने का इंकशाफ हुआ है। पानी में इस जहाज के मलबे को ढूंढने के लिए भेजे गए तहकीकी माहिरीन के मुताबिक इस बहरी जहाज के करीब ही उन्हें 2 और जहाजों का मलबा भी मिला है। हुकाम के मुताबिक इनमें एक जहाज 200 साल पुराना है, जो कि स्पेन के खिलाफ कोलंबिया की जंग आज़ादी के दौरान कोलंबिया के समुंदर में डूब गया था। तारीखदानों का ख्याल है कि दूसरे जहाज में मौजूद खजाना भी खरबों रुपए का है, जबकि मलबे में एक तोप भी देखी गई है। इराक में दरियाए दजला के खुश्क होने से 3,500 बरस कदीम बस्ती दरियाफ्त हुई है। कदीम बाकियात दरियाए दजला के करीबी इलाके में कायम डैम की निचली सतह पर नमूदार हुई हैं। ये डैम मुल्क में पानी का एक बड़ा जखीरा करार दिया जाता रहा है, लेकिन आबो हवा की तब्दीलियों से पानी की कमी के सबब अब ये खुश्क हो रहा है। माहिरीन के मुताबिक दरियाफ्त होने वाली कदीम बस्ती में मट्टी से बने कलेनुमा इमारात के वाज़ेह निशानात मौजूद हैं। माहिरीन ने अंदाजा जाहिर किया है कि दरियाए दजला के खुश्क होने वाले हिस्से से जाहिर होने वाली बस्ती 1475 कबल मसीह से 1275 कबल मसीह के दरमियान कायम हुई थी। इस जमाने में दरियाए दजला और फरात के जुनूब में मैदानी सल्तनत कायम थी। कनाडा में एक म्यूजिक टीचर ने बगल की शक्ल का एक बाजा बजाकर खतरनाक रीछ को स्कूल से दूर भगा दिया। कनाडा के इलाके में एक म्यूजिक टीचर ने स्कूल के बाहर एक खतरनाक रीछ को घूमते हुए देखा तो खतरा महसूस किया कि ये रीछ अगर स्कूल में दाखिल हो गया तो तलबा समेत तमाम अमले के लिए खतरनाक साबित होगा। म्यूजिक टीचर ने दिमाग का बरवक्त इस्तेमाल किया और अपनी क्लास में मौजूद बाजा बजाकर रीछ को स्कूल से दूर भगा दिया। मैक्सिको के कौमी अजायब घर में एक कदीम मुजस्मे की बहाली का काम आखिरी मरहले में दाखिल हो गया है। ये मुजस्मा 8 मीटर चौड़ा
और 2 मीटर ऊंचा है। ये तारीखी कदीम मुजस्मा तकरीबन 7000 साल पुराना है, जिसे 1960 में लूट लिया गया था और उसके टुकड़े कर दिए गए थे। इस मुजस्मे को लूटने वालों ने उसे 48 टुकड़ों में तोड़कर अमेरिका पहुंचा दिया था, जिसे बाद में वापस मैक्सिको लाया गया और तकरीबन 4 साल पहले इसकी बहाली का काम शुरू किया गया। हुकाम का कहना है कि मुजस्मा पहले जैसी हालत में लाकर जल्द नुमाइश के लिए पेश किया जाएगा। इंडोनेशिया के सूबे राओ के चिड़िया घर में सैर के लिए जाने वाले एक शख्स को गोरीले को छेड़ना महंगा पड़ गया। सैर के लिए आने वाले नौजवान हसन आरिफीन कवानीन की खिलाफवर्जी करते हुए रुकावट फलांग कर वीडियो बनाने के लिए भूरे गुरीले के पिंजरे के करीब पहुंचा और उसे तंग करना शुरू कर दिया, जिस पर गुरीले ने उसे पकड़ लिया। नौजवान को देखकर लोगों की मदद और काफी तकदो के बाद गुरीले की गिरफ्त से छुड़वाया गया। अपने किए पर नौजवान ने शर्मिंदगी का इजहार भी किया, जबकि सोशल मीडिया सारिफीन वीडियो के मंजराम पर आने के बाद चिड़िया घरों में कैद जानवरों के साथ बुरा सलूक करने पर भी बहस कर रहे हैं।